लफ्ज़ रूह अरबी ज़बान का है जिसके बुनियादी मानी हवा जो चले, जान, जिंदगी या हयात बख्श चीज़ के हैं। ये लफ्ज़ रीह यानी हवा से माखूज है। शरई और कुरानी तारीफ। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और ए पैगंबर, ये लोग आपसे रूह के बारे में पूछते हैं, कह दीजिए कि रूह मेरे रब के अमर यानी हुक्म से है और तुम्हें तो बहुत ही थोड़ा सा इल्म दिया गया है। सूरतुल बनी इसराइल आयत नंबर 85। इस आयत की रोशनी में रूह की तारीफ के अहम नुकात। अल्लाह के अम्र से है। रूह की हकीकत का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को है। यह मखलूकात में से एक अम्र इलाही है जिसे हमारा महदूद दिमाग मुकम्मल तौर पर समझने से कासिर है। नूरानी जौहर। उलमा और सूफिया के यहाँ रूह को एक नूरानी, लतीफ़ और रुबानी जौहर करार दिया गया है। ये मादी अनासिर खाक, पानी, आग और हवा से नहीं बल्कि अल्लाह के हुक्म कुन से पैदा होने वाली एक हकीकत है। खैर का सरचश्मा। रूह ही वो चीज़ है जो इंसान को नेकी, पाकीज़गी, मार्फत इलाही, मोहब्बत, शफ़क़त, अक्ल सलीम और बुलंद इखलाकियात की तरफ राग़िब करती है। तमाम नेक जज्बात और आला सिफ़ात का मनबा यही रूह है। ताल्लुक़ बइल्ला। रूह का असल ताल्लुक़ आलम अम्र यानी आलम बाला से है, इसलिए इसकी फितरत में हमेशा अपने खालिक व मालिक की तरफ रुजू करना और उससे लज्जत हासिल करना शामिल है। रूह को एक बुलंद मर्तबा शहजादे की मानद समझा जा सकता है जो एक आम घर में रहने पर मजबूर कर दिया गया हो। वो हमेशा अपने असल घर यानी आलम बाला को याद करता रहता है और उसके वहां वापस जाने की आरजू करता है। नफ्स एक मादी और हैवानी कुव्वत है। लफ्ज़ नफ्स के बुनियादी मानी खुद, ज़ात, जान या हकीकत शय के हैं। इस्तिलाहन ये इंसान के अंदर मौजूद वो कुव्वत है जो उसकी ख्वाहिशात, जज्बात और मादी टेंडेंसीज यानी रुझानात की नुमाइंदा है। कुरान और हदीस की रोशनी में तारीफ। नफ्स को सरकश घोड़ा करार देना। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन तुम्हारा वो नफ्स है जो तुम्हारे अपने सीने के अंदर है। शोबुल ईमान बहकी। इमाम गजाली रहमहुल्लाह फरमाते हैं, नफ्स एक लतीफ़ हकीकत है जो इंसान की ज़ात और उसकी सिफ़ात का मरकज़ है। रूह उसकी कुव्वत हयात है जबकि नफ्स उसकी कुव्वत शहवत व गज़ब का नाम है। नफ्स की तरबियत यानी तज़किया नफ्स ही इंसान का असल काम है। हज़रत शाह वलीउल्लाह देहलवी रहमहुल्लाह अपनी किताब हुज्जतुल्लाह अल बालिगा में तहरीर फरमाते हैं कि नफ्स इंसानी में दो कुव्वतें हैं, एक कुव्वत शहवानिया यानी ख्वाहिशात और दूसरी कुव्वत गज़बिया यानी गुस्सा। इन्हें काबू में रखना और इनके दरमियान तवाज़ुन कायम करना ही तज़किया नफ्स है। रूह एक मलकूती नूर है जो इन कुव्वतों को राह रास्त पर लगाने में मदद देती है। रूह और नफ्स के दरमियान फ़र्क को समझना रूहानी सफ़र की बुनियाद है। ये दोनों इस्तिलाहात अगरचे कभी कभी हम मानी समझी जाती हैं, लेकिन इनकी माहियत, किरदार और एहसासात में बुनियादी फ़र्क है। ज़ैल में इस फ़र्क को मुख्तलिफ पहलुओं से वाज़े किया जा रहा है। बुनियादी माहियत और नौइयत का फ़र्क। रूह एक नूरानी और रुबानी जौहर। रूह एक लतीफ़, नूरानी और मलकूती हकीकत है। ये मादी दुनिया के अनासिर खाक, पानी और आग से नहीं बल्कि बराह रास्त अल्लाह के अम्र कुन से पैदा हुई है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, कह दीजिए कि रूह मेरे रब के अम्र से है। सूरतुल बनी इसराइल आयत नंबर 85। इमाम राग़िब अस्फ़हानी फरमाते हैं कि रूह एक लतीफ़ जिस्म है जो जिंदा चीज़ में असरअंदाज होता है, यानी ये मादे से परे एक लतीफ़ हकीकत है। नफ्स एक मादी और नारी जौहर है। नफ्स एक मादी अनासिर से तरकीब पाने वाली और हैवानी कुव्वत का नाम है। ये इंसानी जिस्म की साख्त और मादी ख्वाहिशात से जुड़ा हुआ है। कसम है नफ्स की और उसने जिससे उसे दुरुस्त किया, फिर उसे उसकी बदकारी और उसकी परहेजगारी समझाई। सूरतुश शम्स आयत नंबर 7-8। हज़रत शाह वलीउल्लाह देहलवी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि नफ्स इंसानी में दो बुनियादी कुव्वतें हैं, कुव्वत शहवानिया यानी ख्वाहिशात
اور قوت غضبیہ یعنی غصہ۔ انہیں قابو میں رکھنا اور ان کے درمیان توازن قائم کرنا ہی تزکیہ نفس ہے۔ اصل سرچشمہ اور منبع کا فرق۔ روح کا سرچشمہ عالم امر اور جن سے ملائکہ ہے۔ روح کا تعلق عالم امر سے ہے، جو مخلوقات کے دوسرے سلسلے عالم خلق سے بالکل الگ و برتر ہے۔ خبردار، اسی کے لیے ہے خلق اور امر۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 54۔ امام غزالی فرماتے ہیں کہ روح کا تعلق عالم ملکوت سے ہے، اس لیے اس کی فطرت میں پاکیزگی، نورانیت اور معرفت الہی کا رجحان ہے۔ نفس کا سرچشمہ عالم خلق اور جن سے شیاطین ہے۔ نفس کا تعلق عالم خلق سے ہے، جو مادی دنیا اور اس کی محدودیت سے جڑا ہوا ہے۔ صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ نفس کا رجحان شیطانی وسوسوں کی طرف ہوتا ہے، کیونکہ شیطان بھی مادی آگ سے پیدا ہوا تھا۔ نفس کی یہی کمزوری شیطان کے لیے انسان کو بہکانے کا سب سے بڑا ذریعہ بنتی ہے۔ بنیادی رجحان اور میلان کا فرق۔ روح کا رجحان خیر، نیکی اور آخرت۔ روح کا فطری رجحان ہمیشہ بلندی، پاکیزگی، روحانی لذت اور آخروی کامیابی کی طرف ہوتا ہے۔ نماز پڑھنے کے بعد دل کا مطمئن ہونا، قرآن پاک کی تلاوت سے سکون محسوس ہونا، نیک کام کرنے کے بعد قلبی سکون ملنا۔ نفس کا رجحان شر، شہوات اور دنیا۔ نفس کا فطری رجحان ہمیشہ پستی، مادیت، فوری لذت اور دنیاوی فوائد کی طرف ہوتا ہے۔ سحر میں نماز فجر چھوڑ کر سوتے رہنا، دوسروں کے مال یا عزت پر نظر رکھنا، غصہ آنے پر برے الفاظ کہہ دینا۔ شرعی احکام اور قرآن میں حکم کا فرق۔ روح سے متعلق حکم کوئی جہاد نہیں۔ قرآن و حدیث میں کہیں بھی روح سے جہاد کرنے یا اس پر حملہ آور ہونے کا حکم نہیں دیا گیا، بلکہ روح کو پاکیزہ رکھنے اور اس کی غذا یعنی ذکر الہی فراہم کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ نفس سے متعلق حکم مجاہدہ اور جہاد ضروری ہے۔ قرآن پاک میں واضح طور پر نفس سے جہاد کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کرتے ہیں یعنی مجاہدہ کرتے ہیں، ہم انہیں اپنے راستے دکھا دیتے ہیں۔ سورۃ العنکبوت آیت نمبر 69۔ حدیث شریف، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حقیقی مجاہد وہ ہے جو اپنے نفس سے جہاد کرے۔ جسم میں مقام اور اثرات کا فرق۔ روح کا مقام سارے بدن میں جاری اور ساری۔ روح کا کوئی مخصوص مقام نہیں، بلکہ یہ پورے جسم میں اس طرح سرایت کرتی ہے جیسے پانی پھول میں یا روشنی شیشے میں۔ امام ابن قیم فرماتے ہیں کہ روح کا جسم کے ساتھ ایسا ہی تعلق ہے جیسے تیل کا سرمے کے ساتھ یا پانی کا پھول کے ساتھ۔ یہ پورے وجود کو زندگی بخشتی ہے۔ نفس کا مقام دونوں پہلوؤں کے درمیان۔ نفس کا مرکزی مقام سینہ ہے، جیسا کہ قرآن پاک میں ہے، اور بے شک ہم نے انسان کو پیدا کیا اور ہم جانتے ہیں جو کچھ اس کا نفس اسے وسوسہ ڈالتا ہے۔ سورۃ القاف آیت نمبر 16۔ حدیث شریف، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سن لو، بے شک جسم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، اگر وہ درست ہو جائے تو سارا جسم درست ہو جاتا ہے، اور اگر وہ بگڑ جائے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے۔ سن لو، وہ دل ہے۔ بخاری و مسلم شریف۔ تربیت اور نشو و نما کا فرق۔ روح کی غذا ذکر الہی اور عبادات۔ روح کی ترقی کا دار و مدار ذکر الہی، عبادت، تلاوت قرآن اور نفلی اعمال پر ہے۔ جان لو، اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ سورۃ الرعد آیت نمبر 28۔ نفس کی تربیت مجاہدہ اور ریاضت۔ نفس کی تربیت کا دار و مدار مجاہدہ یعنی مشقت، ریاضت یعنی تمرین اور خواہشات کو روکنے پر ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نفس ایسے کتے کی مانند ہے، اگر تو اسے ڈنڈا مارے گا تو بھاگ جائے گا، اور اگر چھوڑ دے گا تو پلٹ آئے گا۔ پہلو روح نفس۔ بنیادی ماہیت نورانی ربانی جوہر، مادی ناری جوہر۔ اصل سرچشمہ عالم امر جن سے ملائکہ، عالم خلق جن سے شیاطین۔ بنیادی رجحان خیر، نیکی، آخرت، شر، شہوات اور دنیا۔ شرعی حکم پرورش کرنا، غذا دینا، جہاد کرنا، قابو میں رکھنا۔ جسم میں مقام سارے بدن میں صلاحیت، سینے اور دل میں مرتکز۔ تربیت کا طریقہ ذکر، عبادت اور تلاوت، مجاہدہ، ریاضت اور محنت۔ انسان کی کامیابی اس میں ہے کہ وہ اپنی روح کو قائد اور نفس کو پیرو بنا لے۔ جب روح
قیادت کرے گی تو نفس امارہ سے لوامہ ہو پر آخرکار مطمئنہ بن جائے گا، اور یہی روحانی کامیابی کی معراج ہے۔ نفس اور روح کا باہمی تعلق انسان کی پوری روحانی، اخلاقی اور عملی زندگی کی بنیاد ہے۔ یہ محض دو الگ الگ حقیقتیں نہیں، بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ مسلسل تعامل اور کشمکش میں رہتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کشمکش کو قرآن پاک میں واضح فرمایا ہے، اور میں اپنے نفس کو بھی بری نہیں ٹھہراتا، بے شک نفس تو برائی کا بہت حکم دینے والا ہے، سوائے اس کے جس پر میرے رب نے رحم فرمایا۔ سورۃ یوسف آیت نمبر 53۔ اسی کے مقابلے میں روح کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ارشاد ہے، حضرات ایک منٹ رکیے بس۔ دوستو، ہم نے یہ سنا کہ روح اور نفس انسان کی اندرونی کشمکش کے دو بنیادی محرک ہیں۔ روح ایک نورانی جوہر ہے جو اللہ کے حکم کن سے پیدا ہوئی، جبکہ نفس مادی عناصر سے بنا ہوا ہے۔ روح ہمیں نیکی، عبادت اور آخرت کی طرف بلاتی ہے، جبکہ نفس ہمیں سستی، شہوات اور دنیا کی طرف کھینچتا ہے۔ ہم نے یہ بھی جانا اور سمجھا کہ کامیابی کا راز روح کو قائد اور نفس کو پیرو بنانا ہے۔ روح کی غذا ذکر و عبادت ہے، جبکہ نفس کو مجاہدے اور ریاضت سے قابو کرنا ہوتا ہے۔ جب روح غالب آ جاتی ہے تو نفس امارہ یعنی برائی کا حکم دینے والا سے مطمئنہ یعنی اللہ کی رضا پر راضی بن جاتا ہے۔ یہی وہ روحانی ترقی ہے جو انسان کو حقیقی کامیابی تک پہنچاتی ہے۔ بھائیو، اب ہم آگے سنیں گے اور جانیں گے انسان کے اندر دو آوازیں ہیں، ایک آواز جو آپ کو آرام دینے والی نیند کی طرف کھینچتی ہے، اور دوسری جو فجر کی نماز کے لیے بیدار کرتی ہے۔ ایک جو فوری فائدے کے لیے جھوٹ بولنے کو کہتی ہے، اور دوسری جو صداقت پر ڈٹ جانے کی تلقین کرتی ہے۔ اور سنیں گے اپنے اندر کی اسی عظیم ترین جنگ، جہاد اکبر کے بارے میں۔ ہم سمجھیں گے کہ ہمارے اندر نفس اور روح کیسے کام کرتے ہیں۔ ہم جانیں گے کہ ان دونوں میں فرق کیسے کیا جائے۔ ہم یہ بھی سیکھیں گے کہ ان دونوں کے درمیان ایک متوازن تعلق کیسے قائم کیا جائے، نہ کہ کسی ایک کو ختم کیا جائے۔ ہم دیکھیں گے کہ کیسے ہمارا نفس ہمیں سستی، غصے اور لالچ کی طرف لے جاتا ہے، اور کیسے ہماری روح ہمیں سکون، نیکی اور اللہ کی یاد کی طرف بلاتی ہے۔ یہ سفر ہمیں نفس امارہ کی تاریکیوں سے لے کر نفس کاملہ کی روشنیوں تک لے جائے گا، اور ہم پر یہ راز کھلے گا کہ حقیقی کامیابی اور مقام ابدیت در حقیقت کس چیز کا نام ہے۔ تو تیار ہو جائیے اپنے اندر کی اس سب سے بڑی جنگ کو سمجھنے کے لیے جو ہر لمحہ ہمارے اندر جاری ہے۔ جی اسد علی سیالوی صاحب، پردے ہٹائیں۔ نفس کہتا ہے، ابھی تو رات کافی ہے، مزید سو جاؤ، تمہیں نیند کی ضرورت ہے۔ روح کہتی ہے، اٹھ جاؤ، تمہارا رب تمہیں بلاتا ہے، یہ تمہاری کامیابی کا وقت ہے۔ سچ بولنے کا معاملہ۔ نفس کہتا ہے، جھوٹ بول دو، اس سے فائدہ ہوگا، کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ روح کہتی ہے، سچ بولو، چاہے تمہیں نقصان ہی کیوں نہ ہو، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ نفس کہتا ہے، بدلہ لے لو، برا بھلا کہہ دو، تمہاری عزت کا مسئلہ ہے۔ روح کہتی ہے، غصہ پی جاؤ، درگزر کر دو، یہی تمہاری روحانی بلندی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حقیقی مجاہد وہ ہے جو اللہ کی اطاعت میں اپنے نفس سے جہاد کرے۔ عقل کی مدد سے روح کی قیادت۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل جیسی نعمت دی ہے جو روح کی مددگار ہے۔ عقل اور روح مل کر نفس کو قابو میں رکھتی ہیں۔ قسم ہے نفس کی اور جس نے اسے درست کیا، پھر اسے اس کی بدکاری اور اس کی پرہیزگاری سمجھائی۔ روح کی برتری کے عملی مظاہر۔ نفس کو تربیت دینا۔ جب روح غالب ہوتی ہے تو وہ نفس کو برائیوں سے روکتی ہے اور نیکیوں کی طرف راغب کرتی ہے۔ یہی عمل تزکیہ نفس کہلاتا ہے۔ نفس کو تبدیل کرنا۔ روح کی قیادت میں نفس امارہ سے لوامہ اور پھر مطمئنہ بن جاتا ہے۔ امام غزالی فرماتے ہیں، نفس ایسے سرکش گھوڑے کی مانند ہے، عقل ایسے سوار کی مانند ہے جو گھوڑے کو قابو میں رکھتا ہے، روح ایسے روشن چراغ کی مانند ہے جو سوار کو راستہ دکھاتا ہے۔
जब ये तीनों मिलकर काम करते हैं तो इंसान मंजिल मकसूद तक पहुंच जाता है। इंसान की कामयाबी इसमें नहीं कि वो नफ्स को ख़त्म कर दे, बल्कि इसमें है कि वो रूह, नफ्स और जिस्म के दरमियान तवाज़ुन कायम करे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की दुआ में इस तवाज़ुन का इशारा मिलता है। उन्होंने कहा, ऐ मेरे रब, मुफसिदों की कौम पर मेरी मदद फरमा। यहां हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का नफ्स उन्हें सब्र की तरफ माइल कर रहा था, जबकि रूह उन्हें अल्लाह से मदद मांगने पर उभार रही थी। मुकाम अब्दियत कैसे हासिल होता है? पहला कदम नफ्स को पहचानना, अपने नफ्स की कमजोरियों और ख्वाहिशात को पहचानना। दूसरा कदम रूह को तकवियत देना, जिक्र, इबादत और नेक आमाल से रूह को ताकतवर बनाना। तीसरा कदम तवाज़ुन कायम करना, नफ्स के हकूक, ज़रूरी आराम, हलाल ग़िज़ा, जायज़ तफरी। रूह के हकूक, नमाज, जिक्र, तिलावत, इबादत। जिस्म के हकूक, सेहत की हिफाजत, वर्जिश, पाकीज़गी। चौथा कदम अल्लाह की रज़ा को मरकज़ बनाना, हर काम अल्लाह की रज़ा के लिए करना, ना कि नफ्स की ख्वाहिश के लिए। हदीस की रोशनी में तवाज़ुन। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक तेरे नफ्स का तेरे ऊपर हक है और तेरे रब का तेरे ऊपर हक है, बस हर हकदार को उसका हक दे। नफ्स ऐसे सरकश घोड़े की मानंद है, अगर तुमने उसे लगाम न दी तो वो तुम्हें जलील कर देगा। रूह का भी खाना है जैसे जिस्म का खाना है, और रूह का खाना अल्लाह का जिक्र है। यानी जिस तरह जिस्म बगैर ग़िज़ा के कमज़ोर हो जाता है, इसी तरह रूह बगैर ज़िक्र इलाही के कमज़ोर हो जाती है। जिस तरह कोई माहिर डॉक्टर बीमारी की अलामत से मर्ज़ पहचान लेता है, इसी तरह एक साहिब ईमान शख्स अपने ख़यालात और जज्बात से पहचान लेता है कि कौन सा अमल नफ्स की तरफ से है और कौन सा रूह की तरफ से। नफ्स की पहचान, शैतान का एजेंट, तकब्बुर और गुरूर, दूसरों को अपने से कमतर समझना, अपनी तारीफ सुनने का शदीद ख्वाहिशमंद होना, तनकीद बर्दाश्त ना कर पाना। अमली मिसाल, कोई आपकी गलती बताए तो दिल में बुरा लगे और जिद हो जाए। हसद और बुग़्ज़, दूसरे की कामयाबी पर अफसोस महसूस करना, दूसरे की तरक्की देखकर दिल में कुढ़ना। अमली मिसाल, किसी रिश्तेदार की नई गाड़ी देखकर दिल में कहना, क्या ज़रूरत थी इसे। लालच और हिर्स, हमेशा मज़ीद चाहत रहना, दूसरे के माल पर नज़र। अमली मिसाल, बाजार में कोई चीज़ देखकर दिल में ख्वाहिश पैदा हो कि चाहे कर्ज लेकर ही सही यहीं से खरीदूं। सुस्ती और काहली, इबादत में टाल मटोल, नेक कामों के लिए बहानेबाजी। अमली मिसाल, नमाज के वक्त नींद आना, कुरान पढ़ने के लिए अभी नहीं तो बाद में कहना। रूह की पहचान, अल्लाह का सफ़ीर, सुकून और तमानियत, इबादत के बाद दिल का हल्का और मुतमईन होना, खुद ब खुद नेकी की तरफ माइल होना, बगैर किसी मशक्कत के नेक काम करने का दिल चाहना, बुराई से खुद ब खुद नफरत, बुराई के काम देखकर दिल में कराहियत महसूस होना, अल्लाह की याद से लज्जत, जिक्र इलाही में मज़ा आना, कुरान पढ़ते हुए वक्त का एहसास ही ना रहना। जब आप तन्हा हों तो आपके ख्यालात कहाँ भटकते हैं? अगर माल, इज्जत, शोहरत के ख्यालात हैं तो नफ्स, अगर अल्लाह, आखिरत, नेकी के ख्यालात हैं तो रूह। आप मुश्किल वक्त में कहाँ जाते हैं? अगर दुनियावी ज़राई की तरफ भागते हैं तो नफ्स, अगर अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं तो रूह। आप खाली वक्त में क्या करते हैं? अगर फजूल बातों में वक्त गुजारते हैं तो नफ्स, अगर इबादत या इल्म में लगते हैं तो रूह। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने आदम को पैदा किया और उनमें नफ्स और रूह रखी। नफ्स के लिए है शहवात, गुस्सा और बेवकूफ़ी, और रूह के लिए है इफ़्फ़त, समझ और हिल्म। इस हदीस में नफ्स और रूह की बुनियादी खुसूसियात वाज़े फरमाई गई हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नफ्स की मिसाल ऐसे एक सरकश घोड़े की है, अगर तुमने उसे लगाम ना दी तो वो तुम्हें जलील कर देगा। हजूर ने नफ्स को सरकश घोड़े से तशबीह दी है, जिसे काबू में रखना ज़रूरी है। रूह का भी खाना है जैसे जिस्म का खाना है, और रूह का खाना अल्लाह का जिक्र है।
यानी जिस तरह जिस्म बगैर ग़िज़ा के कमज़ोर हो जाता है, इसी तरह रूह बगैर ज़िक्र इलाही के कमज़ोर हो जाती है। जिस तरह कोई माहिर डॉक्टर बीमारी की अलामत से मर्ज पहचान लेता है, इसी तरह एक साहिब ईमान शख्स अपने ख्यालात और जज्बात से पहचान लेता है कि कौन सा अमल नफ्स की तरफ से है और कौन सा रूह की तरफ से। दोस्तों बस 1 मिनट रुकिए। हमने ये सुना कि हर इंसान के अंदर नफ्स और रूह की एक मुस्तकिल कशमकश जारी रहती है। नफ्स हमें सुस्ती, झूठ, गुस्सा और बुराई की तरफ खींचता है, जबकि रूह हमें उठने, सच बोलने, दरगुजर करने और नेकी की तरफ बुलाती है। और इसमें यह जाना कि हकीकी कामयाबी इसी में है कि हम अक्ल की मदद से रूह को कायद बनाएं और नफ्स को काबू में रखें। यही जिहाद अकबर है। कामयाबी का राज 3 चीज़ों में तवाज़ुन कायम करना है: नफ्स के जायज़ हुकूक, रूह की ग़िज़ाएं यानी इबादत और ज़िक्र, और जिस्म की ज़रूरियात। जब रूह गालिब आ जाती है तो नफ्स अम्मारा यानी बुराई का हुक्म देने वाला से कामिला यानी अल्लाह की रज़ा पर राज़ी बन जाता है। यही वो रूहानी तरक्की है जो इंसान को हकीकी कामयाबी तक पहुंचाती है। भाइयों, अब हम आगे सुनेंगे और जानेंगे औलिया और सूफिया किराम अपने अंदर की जंग कैसे जीतते हैं। जब नफ्स उन्हें दुनिया की तरफ खींचता तो वो कैसे रूह की आवाज़ पर चल पड़ते थे। आज हम इन्हीं बुजुर्गों के तजुर्बात और वाक़यात की रोशनी में सीखेंगे कि नफ्स कैसे हमारा सबसे बड़ा दुश्मन बन जाता है और रूह कैसे हमारी सबसे बचाने वाली दोस्त है। हम हज़रत अत्तार रहमहुल्लाह की ज़बानी सुनेंगे कि कैसे नफ्स और शैतान मिलकर हमारा रास्ता रोकते हैं। हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमहुल्लाह के 9 साला मुजाहिदे का राज जानेंगे। हज़रत जुनैद बगदादी रहमहुल्लाह से सीखेंगे कि नफ्स को डंडे के बगैर क्यों नहीं छोड़ना चाहिए। हज़रत अब्दुल कादिर जैलानी रहमहुल्लाह की कश्ती वाली मिसाल हमें बताएगी कि हम नफ्स और रूह के 2 दरियाओं के दरमियान कैसे सेफ नेविगेशन करें। हम राबिया बसरिया रहमहुल्लाह की जुरत को देखेंगे, जिन्होंने अपने नफ्स से कहा था, या तो तू मेरी बात मान ले या मैं तेरी बात मान लूं। अल्लाह की कसम, मैं तेरी बात नहीं मानूंगा। ये सफ़र हमें बताएगा कि कैसे हम अपने नफ्स अम्मारा को नफ्स कामिला में तब्दील कर सकते हैं, बिल्कुल उसी तरह जैसे औलिया किराम ने किया। तो तैयार हो जाइए एक ऐसे रूहानी सफ़र पर जहां हर मोड़ पर एक नया इंकिशाफ और एक नया सबक मिलने वाला है। जी आइए सुनते हैं असद अली सियालवी से। औलिया और सूफिया किराम ने नफ्स और रूह के मामले पर न सिर्फ गहरी बसीरत दी है, बल्कि अपनी अमली ज़िंदगी से उसकी ज़िंदा मिसालें पेश की हैं। हज़रत शेख फरीदुद्दीन अत्तार रहमहुल्लाह का वाक़या। नफ्स शैतान ज़द करीमा राहमन। मेरे नफ्स और शैतान ने मेरे रास्ते को बंद कर रखा है। हज़रत अत्तार ने अपनी मसनवियों में बारहा इस हकीकत को बयान किया है कि नफ्स ही शैतान का सबसे बड़ा हथियार है। नफ्स का पहला वार। नफ्स इंसान को यकीन दिलाता है कि वो कोई बुरा नहीं है, फिर शैतान वसवसे डालता है। नफ्स की हिमायत। नफ्स शैतान के वसवसों को तकवीयत देता है। एक और कौल, नफ्स रा चूं शैतान दान हमेशा, कि हर दू दुश्मन अंदर यक कीशा। नफ्स को हमेशा शैतान समझो, क्योंकि दोनों एक ही कबीले के दुश्मन हैं। सैयद अली हिजवेरी रहमहुल्लाह की कशफुल महजूब से इक्तिबासात। रूह की तारीफ पर मुकम्मल बहस। हज़रत हुजवेरी कशफुल महजूब में तहरीर फरमाते हैं, उलमा और औलिया की आरा। बाज़ कहते हैं रूह एक लतीफ़ जिस्म है जो पूरे बदन में सरायत करती है। बाज़ कहते हैं रूह एक नूरानी जौहर है जो दिल में क़याम पजीर है। और बाज़ कहते हैं रूह की हकीकत को सिर्फ ज़ाते बारी ही जानता है। रूह और जिस्म का बाहमी ताल्लुक़। जिस तरह रूह बग़ैर जिस्म के नहीं रह सकती, इसी तरह जिस्म बग़ैर रूह के ज़िंदा नहीं रह सकता। ये दोनों एक दूसरे के लिए लाज़िम व मुल्ज़ूम हैं। हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमहुल्लाह के वाक़यात। वाक़या 1, नफ्स की पहचान। एक दिन हज़रत बायज़ीद से पूछा गया, नफ्स को कैसे पहचाना जाए? फरमाया, जब तुम नमाज में खड़े हो और तुम्हें दुनिया के काम याद आएं तो समझ लो कि ये नफ्स का काम है, और जब तुम बाजार में हो और तुम्हें अल्लाह याद आए तो समझ लो कि ये रूह का काम है। वाक़या 2, 3 दिन का मुजाहिदा।
حضرت بایزید فرماتے ہیں، پہلے 3 سال میں نے نفس کو روح کے تابع کیا، پھر 3 سال روح کو نفس کے تابع کیا، پھر 3 سال نفس کو نفس سے غائب کیا، تب جا کر میں نے اللہ کو پایا۔ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ کی تعلیمات۔ نفس کی مثال۔ نفس کی مثال ایسے ہے جیسے ایک کتا، اگر تو اسے ڈنڈا مارے گا تو بھاگ جائے گا، اور اگر چھوڑ دے گا تو پلٹ آئے گا۔ اسے ہمیشہ ڈنڈے کی ضرورت ہے۔ تزکیہ نفس کی تعریف۔ تزکیہ نفس یہ ہے کہ تو اپنے نفس کو اس کی عادتوں سے خالی کر دے اور اسے اللہ کی صفات سے بھر دے۔ حضرت عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے واقعات۔ فتوح الغیب سے اقتباس۔ نفس ایک ایسا دریا ہے جس میں ہر برائی موجود ہے، اور روح ایک ایسا دریا ہے جس میں ہر بھلائی موجود ہے۔ انسانی کشتی ان دونوں دریاؤں کے درمیان چلتی ہے۔ اگر وہ نفس کی طرف جھکا تو ڈوب جائے گا، اور اگر روح کی طرف جھکا تو بچ جائے گا۔ نفس کے 3 درجات کی تشریح۔ نفس امارہ شیطان کا گھر ہے، نفس لوامہ فرشتے کا مسکن ہے، اور نفس مطمئنہ اللہ کا مقام ہے۔ حضرت ابراہیم بن ادہم رحمہ اللہ کا واقعہ۔ نفس کی حقیقت۔ ایک شخص نے پوچھا، میرا نفس مجھے برائی سے نہیں روکتا۔ فرمایا، اگر تیرا نفس تجھے برائی سے نہیں روکتا تو وہ مردہ ہے، زندہ نفس ہمیشہ برائی سے روکتا ہے۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمہ اللہ کی تعلیمات۔ 3 باتوں پر عمل۔ نفس کو قابو میں رکھنے کے لیے 3 باتیں ضروری ہیں۔ نمبر 1، کم کھانا تاکہ شہوت کم ہو۔ نمبر 2، کم سونا تاکہ عبادت زیادہ ہو۔ نمبر 3، کم بولنا تاکہ غلطی کم ہو۔ انسانی تخلیق کا حکمتانہ امتزاج۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو 2 متضاد قوتوں کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ نفس کی تخلیق کا مقصد آزمائش اور امتحان، درجات کی بلندی کا ذریعہ، عبادت کی لذت کو محسوس کرنے کا موقع۔ روح کی تخلیق کا مقصد اللہ کی معرفت حاصل کرنا، آخرت کی تیاری کرنا، کمالات انسانیہ کا حصول۔ انسانی آزمائش کا حقیقی منظرنامہ۔ آزمائش کی نوعیت۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ سورہ الملک۔ جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرتا ہے۔ اس آزمائش کے مراحل: نفس امارہ کی پہچان، روح کی آواز سننا، مجاہدہ کرنا اور نفس کاملہ تک پہنچنا۔ حضرت رابعہ بصری رحمہ اللہ کا قول، میرے نفس تیری خواہش دنیا ہے اور میری خواہش آخرت ہے، ہم دونوں ایک ہی گھر میں نہیں رہ سکتے، یا تو میری بات مان لے یا میں تیری بات مان لوں، اللہ کی قسم میں تیری بات نہیں مانوں گی۔ حضرت امام غزالی رحمہ اللہ کا آخری مشورہ، اے مسلمان، تجھے 2 چیزیں ہلاک کر سکتی ہیں، نفس کی اطاعت اور آرزوؤں کی لمبی امید، اور تجھے 2 چیزیں بچا سکتی ہیں، نفس سے جنگ اور برائیوں سے پرہیز۔ انسان کی زندگی کا مقصد اپنے نفس امارہ کو روح کی قیادت میں نفس کاملہ میں تبدیل کرنا ہے۔ یہ سفر مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں۔ جس طرح اولیاء اور صوفیاء کرام نے یہ منزل پائی، اسی طرح ہر صاحب ایمان اور صاحب ارادہ شخص بھی اس منزل تک پہنچ سکتا ہے۔ اے اللہ، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت اور تیرے پاس ان کے جاہ کے وسیلے سے تو ہی نے میرے نفس کو پیدا کیا اور تو ہی نے میری روح کو پیدا کیا۔ تو ہی نے اسے اس کی بدکاری اور پرہیزگاری سکھائی، الہام کی۔ پس تو مجھے اس حق کی طرف ہدایت دے جس میں اختلاف کیا گیا ہے، تیرے حکم سے۔ بے شک تو جسے چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دیتا ہے۔ اے اللہ، میرے نفس کو مطمئن بنا دے اور میرے دل کو عاجز و نیاز مند بنا دے، اور میری روح کو تیرے ذکر کی عاشق بنا دے، اور مجھے تیرے نیک بندوں میں شامل فرما، اور اپنی رحمت سے اپنی جنت میں داخل فرما، اے سب سے زیادہ رحم فرمانے والے۔ اے رب العالمین، میری دعا قبول فرما۔ اللہ تعالی ہم سب کو نفس کے شر سے بچنے، روح کی آواز پر چلنے اور نفس کاملہ کے درجے تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔